That's exactly why we were more trustworthy internationally भी. अभी हम लोगों को उसके आगे repercussions नजर आ रहे हैं इंडिया के लिए डिप्लोमेटिकली भी. जान साहब, यहाँ इस टाइम पर स्पेशली कंसिडरिंग कि हम लोगों का नैरेटिव बिका नहीं है, हमारा नैरेटिव सच था और वो चीजें बाकी इंटेलिजेंस एजेंसीज भी अपने तय कंफर्म कर रही होती हैं, इसलिए हमारा नैरेटिव एक्सेप्ट किया गया. ऐसा नहीं है कि उसका नैरेटिव बिका या इसका नैरेटिव बिका, सच को एक्सेप्ट किया दुनिया ने. आप क्या वजह हो सकती है इसमें कि उनके सीडीएस हों या उनके डेप्यूटी आर्मी चीफ हों, वो कह रहे हैं हमने जो लेसन लर्न किया वो इंपॉर्टेंट है, जो लॉसेस हुए उनको जरा पीछे कर दें. जी देखिए, वो उन्होंने बेसिकली इसको कैमोफ्लेज करना चाह रहे हैं अपनी शिकस्त को, और कैमोफ्लेज भी दुनिया से नहीं करना चाह रहे. दे आर मोर कंसर्न्ड अबाउट देयर डोमेस्टिक ऑडियंस. वो पॉलिटिकल जो इन्होंने मंत्रा, जो आइडियोलॉजी आरएसएस का, और लोगों को जिस तरीके से अपने गोदी मीडिया को यूज करके इन्होंने एक जो साइकोलॉजिकल पेशेंट बना दिया, तो ये एक सिनेमैटिक, एक फिक्शन के वर्ल्ड में पूरी दुनिया को लेके चले गए. जी खासतौर पे इंडियंस को लेकर चले गए कि इंडिया बहुत बड़ी ताकत है, इंडिया एक बहुत हेजमोनिक स्टेट है. हेजमोनिक तो है, उसके हेजमोनिक डिजाइन जरूर है, लेकिन बनने की कोशिश ज्यादा कर रहा है. और पाकिस्तान एक तरन वाला उसके सामने, जब चाहेगा, जिधर चाहेगा इनको मार देगा, इनको खत्म कर देगा. अब वो अवाम इनसे क्वेश्चन कर रही है, तो पॉलिटिकल जो अवाम का रिएक्शन, उसके खौफ से ये सारा ड्रामा डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए. इंटरनेशनल कम्युनिटी इज वेरी क्लियर. इंटरनेशनल लिंकेज भी बनता है ना जल साहब. अभी हम थोड़ी देर पहले जो बात कर रहे थे कि इसी तरह की हरकतें इजराइल करता है, और इजराइल और इंडिया जो है वो उनका कोलूजन है. पाकिस्तान के मैटर के अंदर भी जब अटैक करना था तो इजरायली साख्ता ड्रोन्स इस्तेमाल हुए थे, और वहां उनके ड्रोन पायलट्स मौजूद थे. उसके हमारे पास बाकायदा डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस भी सामने आए हैं. अब इसराइल से जोड़ने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तो तैयार बैठा है जी किसी तरीके से इसराइल को मानने के लिए. हमारे पासपोर्ट पे लिखा हुआ है कि हम इसराइल को नहीं मानते हैं. हमारे यहाँ कितनी कोशिशें कितने लोगों ने कर ली कि पाकिस्तान मान जाए. पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की हुकूमत मानना नहीं चाहती. तो एक बार फिर क्यों जोड़ा जा रहा है इब्राहिम अकॉर्ड्स के देखिए, इंडियन्स वुड नेवर लाइक, और वैसे भी एक जो इस्लाम के खिलाफ एक नफरत जो यहूदियों में भी और हनूद में भी, इन दोनों रेडिकल्स में पाई जाती है, तो दैट इज द फंडामेंटल थिंग जी. वो दोनों की कॉमन हुई है, उसी के ऊपर कन्वर्जेंस है उनको. तो वो पाकिस्तान को एक थ्रेट के तौर पे, इतना इजराइल ने शायद हमें खुद डायरेक्टली न समझा हो या हमारी थ्रेट को असेस नहीं किया, जितना इंडिया ने उनको डरा के और हमारे पाकिस्तान का एक नेगेटिव इंप्रेशन कि ये तो आपके पीछे आ रहे हैं, ये एक इस्लामिक बॉम्ब इन्होंने पहले कोशिश की. दिस इज अ पाकिस्तानी एटॉमिक पावर है, ये हमारी जो पावर है, दिस इज ओनली अगेंस्ट इंडिया. इंडिया जितनी रेंज पे जाएगा, जितने इसको अपने काम को फैलाएगा न्यूक्लियर डोमेन में, किसी डोमेन में, पाकिस्तान उसको मैच करेगा, रादर उससे आगे जाएगा. इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए. देखिए, इजराइल के साथ हमारी कोई एनिमिटी इस तरह की है नहीं, और इजराइल को अब ये चीजें जो अमेरिका के साथ भी हमारा इंटरेक्शन हुआ है, जिस लेवल पे भी हुआ, वो यही उनको बताया गया कि यहां से इंडियंस जो है ये आपको ज्यादा जो चीजें बताते हैं ये सच पे मबनी नहीं है. और अब तो ये सामने आ गया, अब दे हैव रियलाइज्ड इट. लेकिन आपको कोई ऐसी कोई थोड़ी सी सेंस भी आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर इजराइल की एक्सेप्टेबिलिटी की कोई बात हो रही है? नॉट एट ऑल. इट इज नॉट पॉसिबल. पाकिस्तान की कोई पॉलिटिकल लीडरशिप और पाकिस्तान की कोई मिलिट्री लीडरशिप एस्पिरेशंस ऑफ पाकिस्तानी जो अवाम है उसके एस्पिरेशन के खिलाफ कोई पॉलिसी अडॉप्ट कर ही नहीं सकती. पैलेस्टाइन के लोग हैं, वो 2 स्टेट सोल्यूशन अगर चाहते हैं, वो उनको सूट करती है. और हमारे बाकी अरब कंट्रीज जो वहां पे और भी स्टेक होल्डर्स हैं, वो फलस्तीनियों की अवाम की उमंगों के मुताबिक अगर कोई फैसला होता है तो यस, पाकिस्तान माइट स्टैंड विद दैट, और पाकिस्तान स्टैंड भी करेगा, क्योंकि वहां पे जिंदगी अगर फलस्तीनी माने तो फलस्तीन की जो अवाम है वो फैसला करेगी कि वो कौन सा सॉल्यूशन उनको चाहिए. तो फिर पाकिस्तान के चांसेस हैं उसके साथ खड़े होने के, वरना पाकिस्तान ना इस पोजीशन में है. देखिए ना, हम उस रीजन में बैठे हुए हैं, हम क्यों उनको मानेंगे. एक देखिए, फिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बड़ा क्लियर हमें एक हमारा फाउंडेशन, वो जो लेटर है आपने सबने पढ़ लिया होगा, वो बिल्कुल फाउंडेशन इसकी ले करके गए कि दिस इज व्हाट वी थिंक अबाउट इजराइल. हैविंग सेड दैट, पॉलिटिक्स हुई, बहुत सारी चीजें चली गई, हिस्ट्री में हम आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन अगेन जो फलस्तीन की अवाम है, देखिए हम अगर फलस्तीन पे इस तरह का कंप्रोमाइज करेंगे तो हम फिर समझे कि कल कश्मीर पे भी हमें कंप्रोमाइज करना पड़ेगा. और वो हम किसी भी तरीके से ना फलस्तीन ना कश्मीर. अगेन आई वुड रिपीट अनीका कि ना पाकिस्तान की कोई पॉलिटिकल लीडरशिप ना मिलिट्री लीडरशिप कैन अफोर्ड डूइंग दिस विदाउट कंसीडरिंग कि फलस्तीनियन अवाम क्या चाहती है. राइट. जैसे अब यहाँ 2 नैरेटिव्स इस टाइम पर चल रहे हैं. एक नैरेटिव ये है, जो रियलिटी है, कि पाकिस्तान का जो मौकफ था फलस्तीनियों के हवाले से, फलस्तीनियों के साथ खड़े होने पे और ईरान के साथ खड़े होने पे, एंटी इजराइल स्टेटमेंट सबसे ज्यादा अगर किसी मुल्क ने बड़े खुल के दी है तो वो पाकिस्तान है.
اور جتنا آج سے 2 مہینے پہلے ہمارا اسرائیل کے بارے میں سٹانس تھا، اب اس سے زیادہ ہارش اور ہارڈ ہو چکا ہے. ایسی صورتحال میں یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اگر گئے ہیں، ٹرمپ سے ملنے گئے ہیں، تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ لین دین تو ہوگا. تو ہو سکتا ہے اسرائیل کے معاملے کے اوپر چپ رہنے کی بات بھی کی ہو. آپ کو لگتا ہے اس منطق کو کوئی اس کے پیچھے کوئی سینس ہے، کوئی اس کے پیچھے کوئی لاجک ہو سکتا ہے؟ دیکھیے نیکا، میں اپنے نوجوانی کے زمانے میں جب ہمارا ایک نیوکلیر پلانٹ تھا اور ایران کی طرح ہم بھی بالکل ڈیولپمنٹ سٹیج پہ تھے، میں نے 5 سال اس نیوکلیر پلانٹ کی پروٹیکشن یا ایئر پیٹرولنگ کی ہے. اس زمانے میں یقین کریں ہم اسرائیل کو اتنا بڑا دشمن نہیں سمجھتے جتنا اسرائیل ہمیں سمجھتا تھا. ہمیں اس وقت بتایا گیا تھا، میں 40-45 سال پرانی باتیں کر رہا ہوں، ہمیں اس وقت بتایا گیا تھا کہ 2 ملکوں کی طرف سے ہم پہ حملہ ہو سکتا ہے ہمارے نیوکلیر پلانٹ پر. اور obviously نام کون سے ہیں اس میں مجھے راکٹ سائنس کوئی نظر نہیں آتی. ہم نے کبھی نہیں، ہمیں بتایا گیا تھا کہ ہم نے ہٹ بیک کرنا ہے. ہمیں یہی خطرہ تھا کہ ہمارے نیوکلیر پلانٹ کو اسرائیل نے ہٹ کرنا ہے. تو یہ ہمارا اس وقت سے کلیش آف انٹرسٹ کہہ لیں، اور وہ پبلک ایسپریشن، بالکل وہ جنرل صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہماری پبلک کے ساتھ آپ چل سکتے ہیں، ہمیں اپنے کون ہمارے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہا ہے کون. اب آپ دیکھیے ابھی انڈیا کو اسرائیل نے آل آؤٹ سپورٹ کیا. نہ ان کا بارڈر کامن ہے، نہ ان کا ریلیجن کامن ہے، نہ ان کی لینگویج کامن ہے. کیا کامن تھا؟ صرف اور صرف ان کی نیشنل انٹرسٹ کے اینیمی ایک ہے. تو اگر یہ حالات ہوں تو آبویسلی کن حالات میں ہم کر رہے ہیں، جب اسرائیل نے شاید کوئی، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا نو سٹون انٹرنڈ، وہ کیا ہے اس نے پاکستان کو ملائن کرنے میں، امبیرس کرنے میں، فائنینشلی ڈی اسٹیبلائز کرنے میں. جو نام پلیٹ فارم FATF جتنے پلیٹ فارم آپ لے لیں، کہیں بھی میرا خیال ہے انہیں لیٹ گو نہیں کیا پاکستان کو. شاید وہ نمبر 1 ہمیں ہی سمجھتے ہیں. ایک چیز اور جو آپ ابراہیم اکارڈ کی بات کر رہی ہیں، دیکھیے جن ملکوں نے قبول کیا ہے اسرائیل کو یا مان لیا ہے، ان کی کوئی نیشنل انٹرسٹ کہیں نہ کہیں آپ غور کریں تو کمپرومائز تھیں سوورینٹی پوائنٹ آف ویو سے، ود ڈیو ریسپیکٹ. ان کو کوئی نہ کوئی مجبوریاں امریکہ کے ہاتھ میں تھیں جس کی وجہ سے آبلیگیٹری ہو گیا لوگوں کی، وہ رائٹ بھی نہیں تھے وہاں. رائٹ یہاں پبلک بہت اویئرنیس ہے، 25 کروڑ لوگ ہیں، یہ 10-20 لاکھ 30 لاکھ 1 کروڑ نہیں ہے. 25 لوگوں کی ایسپریشن ہے. آپ آج ریفرینڈم کرا لیں اپنے ملک میں، آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ لوگ کدھر کھڑے ہیں. ارریسپیکٹو پولیٹیکل ملٹری لیڈرشپ کون ہے، جل صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، اٹ ڈز ناٹ میٹر کہ کون رول کر رہا ہے، کون آرمی چیف ہے، کون ایئر فورس چیف ہے، کون پرائم منسٹر ہے. لوگ 25 کروڑ لوگوں سے پوچھیں، کوئی 1% بھی آپ کو ملے گا. سوال ہی پیدا ہوتا. ایگزیکٹلی جی. یہ جس کو کہتے ہیں نا تھوڑے عرصے بعد ایک شرلی چھوڑی جاتی ہے، وہ تھوڑا سا ہوا میں کوئی لائٹ کریٹ کرتی ہے، وہ دیکھنے میں دوسروں کو اچھی لگتی ہے کہ شاید یہ پینیٹریٹ کر لے. ایسا ہوگا نہیں، لوگوں کی ایسپریشن سے کے مطابق ہوتا ہے. اور جنرل صاحب نے بالکل قائد اعظم کی بات میرا خیال ہمارے ذہنوں میں ریفریش کر دی ہے کہ کسی سٹیج پر ہم وہ اس کو لیگل مان ہی نہیں سکتے. یہ ہمارے لیڈر کی بھی آبلیگیشن ہے ہمارے اوپر.